PTI और मुस्लिम लीग नून में सियासी दंगल जारी, पीपल्स पार्टी की भी कप्तान की हिमायत। एतजाज एहसन कहते हैं अगर सियासी वर्कर्स को पंजाब पुलिस से पिटवाया गया तो पीपल्स पार्टी अपनी पॉलिसी पर नजरसानी कर सकती है। आज पोलियो का आलमी दिन मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में 2016 में 62% पोलियो केसेस में कमी और एक मकनातीसी बच्चा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अंबर शमसी और आपको न्यूज़ वाइज में खुश आमदीद। एतजाज एहसन कहते हैं कि इमरान खान सही रास्ते पर है लेकिन लॉकडाउन में शामिल नहीं। अगर इमरान खान का मौक़िफ़ दुरुस्त है, अगर एहतजाज जमहूरी हक है तो मारपीट का क्यों इंतज़ार है? PTI का साथ दें। दूसरी जानिब इत्तलात हैं कि 1000 डंडा बरदार अफराद लॉकडाउन में शामिल होंगे, जबकि लाल मस्जिद की शोहदा फाउंडेशन भी शिरकत पर गौर कर रही है। आपको याद होगा कि लाल मस्जिद की बाज़ ख़वातीन ने दाइश के हक़ में वीडियो भी जारी की है। तो क्या PTI उनका खैर मक़दम करेंगे अगर वो शमूलियत का में ऐलान कर दिए? और शायद हम भूल चुके हैं, लेकिन कुछ साल पहले तक पाकिस्तान में पोलियो केसेस सैकड़ों की तादाद में हुआ करते थे। 2014 में 300 से ज़्यादा इस मर्ज़ का शिकार रहे और इस साल कितने केसेस सामने आए हैं? 62% कमी किस तरह हुई है और अब क्या चैलेंजेस हैं? ये सब प्रोग्राम में शामिल रहेगा, लेकिन अब शुरू करते हैं टॉप स्टोरी से। और सबसे पहले हम सुनते हैं कि आज क्या क्या सियासी बयानबाजी जारी रही। नवाज शरीफ इंडो इजरायली लॉबी को अपील कर रहा है और ये अपील कर रहा है पाकिस्तान की खातिर नहीं, अपनी ज़ात की खातिर, अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को करप्शन से बचाने के लिए। हुकूमतें इल्ज़ाम नहीं लगाती, हुकूमतों का काम होता है एक्शन ले जबकि कोई जुर्म करता है। ये ब्लैकमेल कर रहे हैं, जेलों में हम नहीं जाएंगे, आप छुपते फिरेंगे पाकिस्तान में। आज आपके सामने दावा करता हूं कि इंशाल्लाह 10 लाख लोग होंगे 2 तारीख को इस्लामाबाद में। कौन सी पुलिस रोकेगी उसको? सरकार के कामों में मुदाखलत करने वालों को रोका जाएगा। हम अदालत में जाएंगे ताकि इमरान खान साहब का झूठ जो है उसको बेनकाब करने में हमें एक प्लेटफॉर्म मुहैया हो गया है। इमरान खान साहब को अगर पाकिस्तान की सबसे आला अदालत पर एतमाद है तो फिर उन्हें उस अदालत के फैसले का उसी तरह इंतज़ार करना चाहिए जिस तरह उस अदालत के फैसले का इंतज़ार हम कर रहे हैं। अगर इमरान खान साहब को पाकिस्तान की कोई हमदर्दी है तो उन्हें जब दुश्मन गोलाबारी कर रहा है तो अपनी तोपें फिर उन्हें खामोश करनी चाहिए। नैब भी, FIA भी, FBR भी और SCCP भी ये हुकूमत और शरीफ ख़ानदान के ताबे रहे हैं और ताबे हैं। जो इमरान खान कह रहे हैं वो बात दुरुस्त है। एहतसाब नवाज शरीफ के ख़ानदान से शुरू होना चाहिए। सियासी कारकुनों का रियासती और पंजाब पुलिस के तशद्दुद के ख़िलाफ़, गिरफ्तारियों के ख़िलाफ़, नज़रबंदियों के ख़िलाफ़ पीपल्स पार्टी मजबूर ना हो जाए कहीं अपनी इस मौजूदा पॉलिसी पे नज़रसानी करने के लिए। 2 नवंबर से पहले क्या क्या अलायंसेस बन रही हैं, किन किन से रवाबित हो रहे हैं, इस पर बात करेंगे, लेकिन छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द शो। PTI, PMLN, PPP, लॉकडाउन, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं एजाज चौधरी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, और फ़ोन पर हमारे साथ मौजूद हैं कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, पीपल्स पार्टी के। कायरा साहब, एतजाज एहसन का भी एजाज चौधरी साहब, सबसे पहले ये बता सकते हैं कि दाता दरबार से आप शुरू करेंगे, जो चलना शुरू करेंगे और फिर इस्लामाबाद तक पहुंचेंगे 27 अक्टूबर को, तो ये किस तरह से आप पूरे दाखिली रास्ते जो हैं इस्लामाबाद के वो बंद करेंगे अपने पूरा काफिला लेके? जी बहुत शुक्रिया अम्बरीन। असल में यानी वहाँ पर लोगों के लिए ट्रांसपोर्ट के ज़रिए तो बेशुमार लोग जा रहे होंगे 2 तारीख को, लेकिन हमने इसके अंदर आम आदमी और गरीब आदमी की और सिविल सोसाइटी के मुख्तलिफ तबकात की नुमाइंदगी देने के लिए
کہ ایک आदमी किस बुरी तरह इस करप्शन से परेशान है और मुतासर है। हमने 27 तारीख को 7 रोज़ पहले लाहौर दाता दरबार से 9 बजे सुबह एक पैदल बहुत ही आजिज़ी के साथ और एक बड़ी हम्बल अटैम्प्ट हम कर रहे हैं कि हम कोई 25-30 नौजवानों का एक ग्रुप जो है उसको पैदल सफ़र के लिए आमादा कर रहे हैं। और लोगों ने, मुझे हैरानी हुई कि जिस कदर ये मुश्किल काम है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन उन्होंने अपने आप को वॉलंटियर किया और उन्होंने कहा कि हम 30-35 किलोमीटर रोज़ाना पैदल चलेंगे और रात रुकेंगे, रेस्ट करेंगे, अगले दिन फिर पैदल चलेंगे। डे टाइम वो सफ़र करेंगे और रात को वो आराम करेंगे। ठीक है। इस तरह ये होगा कि एक बिल्ट अप होगा, 27 से शुरू हो जाएगा। मार्च की एक कैफियत जो है वो पूरे पाकिस्तान के सामने आ जाएगी और लोगों को भी इससे महमेज मिलेगी और हो सकता है बहुत सारे और शहरों से लोग पैदल चल पड़े। इस तरह हम चाहते हैं कि जूं ये काफिला आगे बढ़े, जब जेहलम को क्रॉस करे तो ये सैकड़ों और हज़ारों लोगों पे मुश्तमिल हो जाए और एक बहुत बड़ा रेला जो है वो इस्लामाबाद के अंदर 2 तारीख को शामिल हो। इसका बेसिक कॉन्सेप्ट हमने यहाँ से लिया है कि माओ जे तंग ने जो मार्च किया था वो भी पैदल था और दुनिया में जो भी मार्चेस कामयाबी तक पहुंचे वो सब लोग पैदल सफ़र करके गए थे। और इंशाअल्लाह ताला हम इस मिसाल को पाकिस्तान के अंदर भी कामयाब बनाएंगे कि पैदल सफ़र करके आम आदमी के मसाइल को उजागर करना और करप्शन के खिलाफ एक बड़ी मुहिम बर्पा करना, ये इसके पेश नज़र होगा। कायरा साहब, एतजाज़ एहसन साहब, आप सब कहते रहे हैं कि इमरान खान साहब का मौक़िफ़ जो है दुरुस्त है, एहतजाज भी हक़ है, लेकिन पुलिस की तशद्दुद का क्यों इंतज़ार है? आप शिरकत क्यों नहीं कर रहे इस लॉकडाउन में, इस मार्च में? देखिए, हमारा पहली बात तो ये है कि हमने शिरकत, किसी ने कोई मुशावरत की ही नहीं। ये खान साहब का ज़ाती इशू है, पीटीआई का फैसला है। मीडिया के दोस्तों का ख्याल है कि सारी जमातों को खुद ही डंडे उठा के चल पड़ना चाहिए और खान साहब उनको बेशक गालियाँ देते फिरे। अब मीडिया की ख्वाहिशें अपनी जगह, आप एंकर्स दोस्तों की ख्वाहिशें अपनी जगह। अगर पीटीआई चलना ही अकेले चाहती है तो क्या किया जा सकता है? दूसरी बात यह है कि हम इमरान खान के मौक़िफ़ के हमायती हैं कि पनामा की तहक़ीक़ात होनी चाहिए, लेकिन हम इमरान खान के इस तरीक़े कार जो शहरों को बंद करने का है इसके साथ नहीं है, क्योंकि ये कोई आईनी और कानूनी इख्तियार नहीं है। जलसे करना, जुलूस करना, एहतजाज करना, ये बिल्कुल रैलियां करना ये उनका हक है। और उससे पहले जब वो जलसे करते रहे, जुलूस करते रहे, रैलियां करते रहे, धरने देते रहे, हमने हमेशा उनका साथ दिया। आज वो जो शहर बंद करने की बात कर रहे हैं, ये पाकिस्तानी सियासत में एक नया ट्रेंड है जिसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है या कानूनी गुंजाइश नहीं है। तो दोनों बातें हैं, एक हम इस बात को दुरुस्त नहीं समझते और दूसरा ये है कि आपकी ख्वाहिशें, मीडिया की ख्वाहिशें अपनी जगह, लेकिन खान साहब की ख्वाहिश अकेले चलने की है और अगर कोई जमात अकेले चलना चाहे तो उसके पीछे भाग के उसका पीछा फल नहीं पकड़ा जा सकता। लेकिन कायरा साहब, एतजाज़ एहसन ने भी तो यही कहा है कि अगर पंजाब पुलिस कोई तशद्दुद करती है, मारपीट करती है, तो इस फैसले पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नज़रसानी कर सकती है। देखिए, बिल्कुल हम कह रहे हैं कि अगर ये अपना एक पुरअमन एहतजाज का रास्ता इख्तियार करते हैं तो हमने हमेशा हर दौर में इनको सपोर्ट किया है। हम ये कहते हैं कि हर जमात का ये हक है कि वो पुरअमन एहतजाज करे, वो जलसे करे, जुलूस करे, रैलियां करे, धरने दे, लेकिन शहर बंद करने का इख्तियार नहीं है। और ये नारा लगा के पीटीआई ने बुनियादी तौर पे हुकूमत के हाथ मजबूत किए हैं, ताकत का इस्तेमाल करने का एक तरह का जवाब फराहम कर दिया, जो बड़ा नामुनासिब। इजाज़ साहब, आपका क्या ख्याल है कि ताकत का जवाब फराहम कर रहा है पीटीआई, और ये जो 1000 डंडा बरदार फोर्स है उसकी भी इत्तलात आ रही हैं? अम्बरीन, पहली बात तो ये कि कायरा साहब ने बिल्कुल ठीक कहा। असल चीज़ तो दुनिया में मौक़िफ़ होता है, नैरेटिव होता है, और पीपल्स पार्टी जो भी तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है वो गुज़श्ता 7 माह से एक ही है। और हमने कोई 3.5-4 महीने तक, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि 3 सितंबर तक हमने मिलकर जद्दोजहद की है। और 3 सितंबर की रैली में पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल शरीक हुए थे, उन्होंने खिताब किया था। चुनांचे उसके बाद
हम जिस नैच पे जाना चाहते हैं वो ये है कि सब अपना अपना होमवर्क करें और अपना अपना काम करें। पीपल्स पार्टी अगर मुनासिब समझे तो इस वक्त शरीक हो जाए, बाद में इसको समझे तो हम समझते हैं कि लेट हो चुका होगा उस वक्त तक। इसलिए इनका मौक़िफ़ ही हमारे साथ होना खासा तक़वियत का बायस है। पूरी कौम की सियासी सोच, अवाम की सोच और पाकिस्तान के इंटेलिजेंशिया वो इस बात के ऊपर मुत्तफ़िक है कि नवाज़ शरीफ ने बहुत ताख़ीर कर दी है और 7 माह गुजार दिए हैं। उसे चाहिए था कि वो TOR के ऊपर इत्तफाक कर लेता, उसे चाहिए था कि जो एतजाज़ हसन साहब ने एक जॉइंट बिल पास किया है सेनेट ने, उसको अडॉप्ट कर लेते, लेकिन वो कोई रास्ता इख्तियार नहीं करना चाहते हैं। इसलिए हम समझते हैं कि ताख़ीर हो रही है और करप्शन एक ऐसी चीज़ होती है जिससे मुल्क को शदीद नुकसान पहुंचता है। नंबर 1। ठीक है, इजाज़ साहब यहाँ एक सवाल है कि लाल मस्जिद का जो शोहदा फाउंडेशन है वो भी कह रहे हैं कि वो शिरकत करेंगे, उस पर गौर करें, तो आप उनको वेलकम करेंगे, उनका खैर मकदम करेंगे या नहीं? देखिए, मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ, एक सियासी जमात जो है एक जद्दोजहद के अंदर जब शरीक होती है ना, तो हर बोनाफाइडी पाकिस्तानी को दावत देती है। हमने किसी को किसी तबके के एतबार से, किसी मसलक के एतबार से इस तरह किसी को दावत नहीं दी है, जिसका गिला कायरा साहब भी फरमा रहे हैं। हमने सबको, सारे सियासी कारकुनान को, सारे सियासी रहनुमाओं को, हमने जो तबकात हैं हकीकतन पिसे हुए, मिसाल के तौर पे मज़दूर हैं, मिसाल के तौर पे किसान हैं, मिसाल के तौर पे जो डाउन ट्रॉडन गरीब लोग हैं, मिसाल के तौर पे पेंशनर हैं, जिनमें से आज एक ने चौथी मंजिल से कूद कर महज इसलिए खुदकुशी कर ली कि वो कई रोज से दफ्तर के चक्कर लगा रहा था और उसे पेंशन नहीं मिल रही थी। और हमारा फोकस असल में इस बात के ऊपर है और हम समझते हैं कि हम किसी को इनकार नहीं करेंगे अगर वो अपने तौर पे शरीक होगा। जिसमें जैसे ये लाल मस्जिद की शोहदा फाउंडेशन है और अगर दिफाए पाकिस्तान काउंसिल भी है वो भी शिरकत करें तो खैर मकदम करेंगे आप? देखिए, मैं आपसे अर्ज करता हूँ, दिफाए पाकिस्तान काउंसिल जो है वो आज से 5 रोज़ पहले वज़ीर दाखिला के साथ बैठ कर तो अपने मामलात को तय कर रही थी, और अगर उनमें से कोई लोग अपनी हैसियत से शरीक होना चाहते हैं तो क्या मैं उनको कहूँ कि ना आना? मैंने किसी को इस कैपेसिटी में वहाँ पर नहीं दावत दी कि वो दिफाए पाकिस्तान काउंसिल है, लेकिन अगर कोई आना चाहेंगे तो हम किसी को इनकार नहीं करेंगे। हम तो आवाम को खुशामदेद करेंगे, गरीब को खुशामदेद कहेंगे, मजदूर को खुशामदेद कहेंगे, किसान को खुशामदेद कहेंगे, हर पिसे हुए तबके को यकीनन खुशामदेद कहेंगे, नौजवानों को, तालिब इल्मों को जिनकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई है। ये करप्शन, माली नुकसान होता है। करप्शन से मैं आपसे अर्ज करता हूं अदारे तबाह हो जाते हैं। करप्शन से अखलाकियात तबाह हो जाती हैं। एक फिक्रा कह लेने दें, अखलाकियात इस तरह तबाह हो जाती हैं कि पाकिस्तान में अब रिश्वत इस कदर लोगों की रगो पै में सरायत कर गई है कि लोग रिश्वत को रिश्वत ही नहीं समझते। वरना आज से 30-35 साल पहले लोग रिश्वत लेने और देने वाले को तानो तशनी का निशाना बनाते थे। कायरा साहब, यहाँ मैं आपसे पूछूंगी, साद रफीक ने खुर्शीद शाह साहब से भी राब्ता किया, तो इसकी क्या इतलात है, क्या बातें हुई, क्या ताउन हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के साथ? देखिए, पार्लियामान के अंदर मौजूद जो हुकूमतें होती हैं, जमातें होती हैं, उनके आपस में राब्ते होते रहते हैं और ये राब्ते इनफॉर्मली सारी जमातों के, PTI के लोगों के साथ भी उनकी बातें होती रहती होंगी। मुझे नहीं पता ये दुरुस्त है कि नहीं, लेकिन हो सकती है। ये कोई ऐसी अचंभे की बात नहीं होती। अब जंग भी कर रहे होते हैं और मुज़ाकरात भी कर रहे होते हैं, ये कोई ऐसा हतमी फैसला नहीं होता। मुझे नहीं पता कि उन्होंने क्या गुफ्तगू की है, बट कोई फॉर्मल गुफ्तगू मेरा नहीं ख्याल पीपल्स पार्टी के साथ उनकी हुई है या एंगेजमेंट हुई है। इनफॉर्मली अगर कोई गुफ्तगू हुई भी है तो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पे अपना मौक़िफ़ दे दिया है। हमारे 4 पॉइंट्स मौजूद हैं और गवर्नमेंट अगर उन पे अमल करती है तो हम बिल्कुल गवर्नमेंट को किसी भी मुश्किल में नहीं डालेंगे। लेकिन अगर गवर्नमेंट ने यही रास्ता इख्तियार रखा जो आज है, तो फिर इमरान खान साहब का एहतजाज जैसे भी चलेगा, पीपल्स पार्टी 27 के बाद अपने मार्च का ऐलान करेगी और फिर हम सारी जमातों को, हम PTI की तरह अलग नहीं चलेंगे, क्योंकि हमारा तजुर्बा ये है कि हुकूमतों के खिलाफ जब तक आप सियासी जमातों को इकट्ठे करके
کھڑے نہیں کرتے, آپ ایک وہ پریشر بلڈ نہیں کر پاتے جس سے حکومتیں مجبور ہو سکیں. سو گڈ لک ٹو دیم, وہ اپنا فیصلہ کر کے چل رہے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی جو ہے یہ بھی اعلان کر چکی ہے کہ اگر ہمارا مطالبہ جس میں یہ مطالبہ بھی شامل ہے, ہمارے مطالبے بھی بڑے سمپل ہیں کہ سی پیک کے اوپر جو اے پی سی کے تحفظات ہیں, اے پی سی کے پیسے ہیں, اس پہ عمل درآمد کیا جائے. نیشنل الیکشن پلان پہ عمل درآمد کے لیے پارلیمانی کمیٹی بنایا جائے. پاناما پیپرز کے اوپر جو بل ہے وہ پاس کیا جائے اور فل ٹائم وزیر خارجہ بنایا جائے. یہ سارے کے سارے فیصلے بیٹر گورننس کے لیے ہوں گے. اس کا پیپلز پارٹی کو کوئی فائدہ نہیں, لیکن پیپلز پارٹی کا یہ واضح طور پہ اعلان. وقت دینے کا بہت بہت شکریہ قائرہ صاحب. اعجاز صاحب آخال, کچھ اطلاعات آ رہی ہیں کہ دوبارہ سے طاہر القادری صاحب کو منایا جا رہا ہے تاکہ وہ بھی شرکت کریں اس مارچ میں, اس لاک ڈاؤن میں. دیکھیے, میں آپ سے عرض کرتا ہوں, پی ٹی آئی کی پالیسی جو ہے نا جی, وہ بالکل واضح ہے. ہم کسی کو یعنی اس طرح اپروچ نہیں کر رہے کہ منایا جائے. ہم بالکل واضح طور پہ اعلان کر چکے ہیں بار بار کہ ہم پاکستان عوامی تحریک نے جو تحریک قصاص چلائی ہے, ہم 100% اس کے ساتھ ہیں. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ماڈل ٹاؤن کے اندر جو 14 شہداء ہیں اور 100 گولیوں سے زخمی ہیں, وہ بالکل ہماری بھی اتنی ذمہ داری ہے جتنی کہ پیٹ کی ذمہ داری ہے کہ ان کے لواحقین کو انصاف ملے اور وہ لوگ تختہ دار کے اوپر جائیں, پھانسی کے پھندے کے اوپر جھولیں جنہوں نے ان کو اس بے دردی کے ساتھ خواتین تک کو معاف نہیں کیا, ان کو قتل کیا. اور اسی طرح جس طرح میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ ہم سب پارٹیوں کو دعوت دے رہے ہیں, ہم جناب طاہر القادری صاحب کو بھی دعوت دیتے ہیں. کوئی یعنی ایسی تخصیصی چیز نہیں ہے. البتہ مجھے اندازہ ہے, وہ بھی نیوز سے ہی, کہ شیخ رشید صاحب ان کے ساتھ ٹیلی فون میں رابطے پہ ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ وقت دینے کا اعجاز چودھری صاحب. لیکن بریک پہ جائیں گے اور وقفے کے بعد ایک خوشخبری پولیو کے حوالے سے. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. آج دنیا بھر میں پولیو کا عالمی دن منایا جا رہا ہے اور کچھ خبریں یہی آ رہی ہیں کہ پاکستان میں 62% پولیو کے کیسز میں کمی واقع ہوئی ہے اس سال, جو کہ ایک کامیابی ہے. اس پر تفصیل سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں پرائم منسٹرز فوکل پرسن آن پولیو ایریڈیکیشن عائشہ رضا فاروق. بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. عائشہ, یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے کیونکہ 2014 میں 300 سے زائد کیسز تھے, تو ان 2 سالوں میں کیا کیا کام کیے ہیں جس کی وجہ سے یہ 62% کیسز کم ہوئے ہیں, ڈراپ ہوئے ہیں؟ تھینک یو امبر. یقیناً پاکستان پولیو پروگرام نے بہت یہ کامیابی اچیو کی ہے. لاسٹ 3 ایئرز میں 306 کیسز تھے ہمارے 2014 میں, جو کہ پھر 54 کیسز ہوئے ان 2015, اور آج کے دن 2016 میں ہمارے 15 کیسز ہیں. سو یقیناً یہ اگر 2 سال کا کمپیریزن کیا جائے تو 80% سے زیادہ کیسز میں کمی سامنے آئی ہے. اور اس کے علاوہ اگر ہم اپنے پازیٹیو انوائرمنٹل سیمپلز دیکھیں تو وہ بھی 34% پازیٹیو آ رہے تھے 2014 میں, اور پچھلے سال ہم لوگوں نے 20% اس کو کم کیا, اور آج 10% سے بھی کم ہمارے پازیٹیو انوائرمنٹل سیمپلز ہیں. یہ پازیٹیو انوائرمنٹل سیمپلز کیا ہوتے کیا ہیں, اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ ہم پورے ملک میں سیوریج کے سیمپلز لیتے ہیں اور ان کو پھر پولیو کی وائرس کے لیے ٹیسٹ کرتے ہیں. اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ پولیو کا وائرس پورے ملک میں کہاں کہاں پھیلا ہوا ہے, اور یہ ایک انڈیکیشن ہے کہ ہماری پولیو مہم جو ہے وہ کس قدر کامیاب ہو رہی ہے. سو اس میں بھی کمی آئی ہے. پھر جو ہمارا تیسرا پروگرام کا انڈیکیٹر جو ہم بڑی کلوزلی مانیٹر کرتے ہیں وہ ہے جو ہمارے بچے جو ہیں جو مس ہو جاتے ہیں پولیو مہم میں, قطرے جن کو نہیں ملتے, محروم رہتے ہیں, اور اس کا بھی ہمارے جو 15% تک ہم یہ بچے مس کر رہے تھے دسمبر 2014 کو, اور جو ہمارا ابھی سپتمبر میں جو کیمپین ختم ہوا ہے اس میں یہ شرح 4% تک ہم لے کر آ گئے ہیں, اور انشاءاللہ ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ 2% تک ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم اس کو شرح کو اور کم نیچے لے آئیں. اور جو بچے محروم رہتے ہیں ان قطروں سے, یہ کن کن علاقوں سے ان کا تعلق ہے؟
اس وقت اگر آپ پاکستان میں دیکھیں تو ہمارے جو ریزروار ایریاز ہیں جہاں ابھی بھی پولیو سرکولیٹ کر رہا ہے وائرس، ان میں کراچی شامل ہے، نارتھ میں خیبر پشاور کوریڈور ہے، اور پھر ہمارا کوئٹہ بلاک ہے. یہاں پر پولیو وائرس کنٹینیوسلی ویکسین جو ہے، وائرس جو ہے وہ سسٹین ہو رہا ہے اور ٹرانسمٹ ہو رہا ہے. اس کی ڈفرینٹ وجوہات ہیں. ایک تو ہے جو ہم نے پہلے دیکھا کہ ریفیوزل کیسز ہمارے سامنے آتے تھے کہ پیرنٹس جو ہیں، والدین جو ہیں بچوں کو پولیو کے قطرے نہیں پلا رہے تھے. پھر سیکیورٹی اینڈ لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے ہماری ٹیموں کی گھر گھر تک رسائی ممکن نہیں ہوتی تھی. لیکن ان سب کو ہم لوگوں نے بڑی سسٹمیٹکلی ایڈریس کیا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو پروگرام ہے یہ پرائم منسٹر نواز شریف کی سربراہی میں چل رہا ہے، اور پرائم منسٹرز فوکس گروپ ہے جو ایک فیڈرل لیول پر آپریٹ کرتا ہے، جس کے ممبرز ہیں ہمارے صوبوں کے چیف سیکرٹریز جو کہ پروونشل لیول پر اپنی پرسنل اوورسائٹ پرووائڈ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ انکریزڈ مانیٹرنگ ہو رہی ہے، بیٹر سپرویژن اس کو مل رہی ہے، اور ڈسٹرکٹ لیول پر ہمارے ڈی سی اوز جو ہیں اور کمشنرز جو ہیں وہ اس پروگرام کو بڑی کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں. تو جو حملے ہیں، جو دھمکیاں ہیں، ان میں بھی کچھ کمی واقع ہوئی ہے؟ یقیناً بہت کمی واقع ہوئی ہے. آپ کو پتہ ہے پاکستان میں اگر آپ اوور آل دیکھیں تو لا اینڈ آرڈر سچویشن بہت بہتر ہوا ہے. ہمارے ساتھ ہماری پاکستان آرمی، ہمارے رینجرز، ہماری پولیس کا ہمیں تعاون حاصل ہے، اور ہم انشور کرتے ہیں کہ ہمارے ہائی رسک جو ایریاز ہیں وہاں پر ہماری ٹیموں کو فل پروف سیکیورٹی پرووائڈ کی جائے. کیونکہ یقیناً ہمارے فرنٹ لائن ورکرز، ہمارے بہادر جو صحت محافظ ہیں، وہ ہمارے لیے بڑی مشکل کام کر رہے ہیں. انہی کی کاوشیں ہیں، انہی کی جدوجہد، لگن، محنت ہے کہ پاکستان پولیو پروگرام نے جو یہ اچیومنٹ آج کے دن جس کو ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں کیا ہے، وہ ان کی ہی کاوشوں کی وجہ سے پاسبل ہوا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، فاٹا بھی ایسا علاقہ ہے کیونکہ پہلے تو رسائی ممکن نہیں تھی شدت پسندوں کی وجہ سے، لیکن آپریشن ضرب عزم کے بعد سے رسائی بھی ہو گئی ہے، لیکن اب بھی وہاں بہت سارے کیسز سامنے آ رہے ہیں. نہیں، فاٹا میں بہت کم کیسز اس سال سامنے آئے. ساؤتھ وزیرستان کے صرف 2 کیسز ہیں، باقی سارے فاٹا جو ہے وہ اس میں کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ضرب عضب آپریشن شروع ہوا اور وہاں سے لوگ نکل کر نقل مکانی انہوں نے کی اور ملک کے باقی حصوں میں آ کر سیٹل ہوئے، تو ہماری ٹیموں نے امیڈیٹلی اس کو اپرچونٹی سمجھ کر ان کو ٹریک کیا، ان کو ہمارے مائکرو پلانس کا حصہ بنایا، اور ان کو پچھلے 2 سالوں میں ہم کنٹینیوس ان کو ہم پولیو کے قطرے پلاتے رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اب جب وہ واپس بھی جا رہے ہیں تو ہم وہاں کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے تعاون سے وی آر میکنگ شور کہ ان بچوں کو جو 5 سال سے کم ہیں ان فیملیز کی، ان کو دوبارہ ویکسینیٹ کیا جائے. اچھا، اب پاکستان ظاہر ان آخری 3 ممالک میں ہے جہاں پولیو وائرس جو ہے انڈیمک ہے، جس میں افغانستان شامل ہے، نائجیریا بھی ہے. تو پاکستان آخر بالآخر آپ کا کیا ٹائم لائن نظر آ رہا ہے کہ اس کو پولیو سے پاک قرار دیا جا سکتا ہے، جیسے انڈیا میں ہوا تھا کچھ سال پہلے؟ دیکھیں، ہمارا جو گول ہے، اگر ہم اسی طریقے سے پروگریس کرتے رہے، آج جو پاکستان میں 15 کیسز ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ بہت خوش آئند خبر ہے ہم سب کے لیے. تو اسی طرح اگر ہم آگے چلتے رہے، اسی طرح کی سیکیورٹی سچویشن اگر رہی، اگر ہماری پولیو ٹیمز کی رسائی ہر گھر تک اسی طرح رہی، تو انشاءاللہ اس سال کے آخر تک ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم پولیو وائرس ٹرانسمیشن کو انٹرپٹ کر سکیں گے. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ 3 سال مسلسل 0 پولیو کیسز رہنا ضروری ہے جب تک کہ پاکستان کو سرٹیفیکیشن حاصل نہیں ہوتی. لیکن میں یہاں پر یہ بھی کہتی چلوں کہ آپ نے نائجیریا کی اگزامپل ریسنٹلی دیکھی ہے، جہاں پر 2 سال پولیو فری سٹیٹس منانے کے بعد 4 کیسز ایک دم سے رونما ہوئے ہیں. سو ہم وہ اگزامپل دیکھتے ہوئے پاکستان پولیو پروگرام جو ہے وہ اپنی سرویلنس ایکٹیویٹی کو بہت کیئرفلی ایگزامن کر رہا ہے، مانیٹر کر رہا ہے، اور ہم انکریج کر رہے ہیں کہ ملک بھر میں ہماری جو ٹیمیں ہیں وہ جو پرابلمز ہیں، چیلنجز ہیں، ان کو ابھاریں، ان کو نمایاں کریں تاکہ وہ چیلنجز ہم سولو کر سکیں، گیپس کو فل کر سکیں اور پھر آگے چلیں. تو 2 سال میں تو ظاہر ہے کیونکہ پہلے جو ترجیح تھی وہ تو کیسز کم کرنی تھی، اب ظاہر ہے کچھ ٹارگیٹڈ پرائیورٹیز ہوں گی،
تو وہ کیا ہیں؟ جی ہمارے ٹارگٹس بہت سمپل ہیں. جو ہمارے کور ریزروارز ہیں جن کا بارے میں نے آپ کو بتایا, جو 3 ہیں پاکستان میں, ان میں ہم لوگوں نے وائرس کا خاتمہ کرنا ہے. اس کے علاوہ جو ان ریزروارز کے علاوہ کہیں کیس سامنے آتا ہے اس کو ہم نے ڈیٹیکٹ کرنا ہے اور اس کو ہم نے پھر ایلیمینیٹ کرنا ہے بڑی اگریسولی پولیو مہم بار بار چلا کر. اور جو پاکستان کے باقی سیف علاقے ہیں وہاں پہ ہم نے اس چیز کو انشور کرنا ہے کہ وہاں پہ جو بچوں کی امیونٹی ہے, جو قوت ہے ایک اس بیماری سے لڑنے کی, اس کو ایک ہائی لیول تک ہی مینٹین کریں تاکہ اگر وہاں وائرس وہاں سے گزرے بھی تو وہ ان کو اٹیک نہ کر سکے. بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا عائشہ صاحبہ اور وقت دینے کا. لیکن اب ہمیں بریک پہ جانا ہے, بریک کے بعد ہم بات کریں گے مقبوضہ کشمیر کی اور ہم بات کریں گے مشال ملک سے. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. کشمیر میں بھارتی بربریت بدستور جاری ہے. تقریباً 5 ماہ سے وادی میں کرفیو نافذ ہے اور اب تک بھارتی فورسز سے تصادم میں سینکڑوں شہری شہید اور ہزاروں زخمی ہو چکے ہیں, جبکہ بھارتی فورسز کی زیر حراست سیاسی رہنما یاسین ملک کی طبیعت بھی ناساز رہی ہے. ان کی کیا طبیعت ہے, اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک موجود ہیں. بہت شکریہ وقت دینے کا مشال صاحبہ. آپ کی ریسنٹلی کوئی بات ہوئی ہے, ان کی اطلاعات کیا ہے؟ جی یاسین صاحب سے تو کوئی بات چیت نہیں ہے میری, مگر میرے ان لا سے بات چیت ہے. ابھی وہ سورا میڈیکل ہاسپٹل میں ہیں. ان کی حالت بہت ہی خطرناک ہے اس وقت, کیونکہ جیسے کہ ان کو 2 دن پہلے ایک ٹیکہ ایسا انجیکٹ کر دیا ان کے رائٹ آرم میں, جس کی وجہ سے ان کی وین پھٹ گئی اور پوائزن پھیل گیا. اس کا جو ریاکشن ہوا وہ ڈاکٹرز نے وہاں بتایا کہ پوائزن پھیل گیا پورے رائٹ آرم اور ہینڈ میں, اور جس کی وجہ سے بالکل ہی پیرالائز ہو گیا ان کا ہاتھ. اور بڑی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے ان کو سیو کر دیا جائے, کیونکہ ان کا رائٹ بازو ہے اور نہ ان کا گناہ نہ ان کا قصور. یہ جان بوجھ کے ان کو ایک چھوٹے سے کلینک میں یہ انڈین آرمی ان کو لے کے گئی رات کو سینٹرل جیل سے, اور ان کا سٹی اسکین کا بہانہ کیا اور وہاں پہ یہ انجیکشن پتہ نہیں کون سا انجیکشن تھا جو لگایا, جس سے وین بھی ان کی پھٹ گئی اور پھر اس کے بعد پوری بازو کے اندر پوائزن آ گیا اور 104 بخار ان کو رہا. اور یہ تڑپتے رہے ساری رات. سینٹرل جیل ان کو واپس لے گئے اس کلینک سے, ساری رات تڑپتے رہے اور ان کو بڑے میڈیکل ہاسپٹل میں نہیں لے کے گئے. پھر اگلے دن بہت شور مچایا, وہاں پہ سڑکوں پہ نکل آ گئی میری ساس میری سسٹر ان لا. جب ان کو پتہ چلا کہ سینٹرل جیل میں وہ تڑپ رہے ہیں, جب اطلاعات آئیں تو وہ سڑکوں پہ نکلی تو لاٹھی چارج ہوا وہاں پہ عورتوں پہ سب پہ. تو پھر جا کے شام تک ان کو ہاسپٹلائز کیا گیا ہے اور ان کی بہت ہی کرٹیکل حالت ہے. تو آپ کو ڈاکٹرز کیا کہہ رہے ہیں کہ کتنے دنوں تک کچھ بہتری آ سکتی ہے یا کتنا کرٹیکل ہے یہ؟ دیکھیں ان کو اینٹی بائیوٹکس کی وہ ڈرپس لگا رہے ہیں, کیونکہ وہ پوائزن ہے بازو رائٹ بازو کے اندر اور بہت زیادہ سویلنگ ہے. اس پہ انہوں نے ہیوی پلاسٹر لگایا ہوا ہے اور اوپر کی طرف لفٹ کیا ہوا ہے ان کا بازو, ان کا رائٹ والا اس طرح کر. اور مگر اس کا کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ بازو, حالانکہ پوری کوشش کی جا رہی ہے جو کشمیری ڈاکٹرز ہیں کہ کسی طریقے سے ان کا بازو بچ جائے, مگر جو ایک ڈیمیج کر دیا ہے جو ہندوستان کی پرپزلی جو انہوں نے کیا ہے, ایک چھوٹے سے کلینک میں کسی نرس نے کیا ہے, ان کو ٹیکہ لگایا, کس نے ابھی تک پتہ نہیں چل رہا کہ کون تھا, یہ کیوں یہ شرارت کی گئی, مگر کافی دن پہلے سے یہ بہت ان کی حالت ڈاؤن ہو رہی تھی ویسے بھی. ٹھیک ہے. تو جو کرفیو نافذ ہے مشکلات تو بہت ہیں اور طبی سہولیات بھی فراہم نہیں کی جا رہی, اور ظاہر ہے آپ کے سارے ان لاز وغیرہ وہ بھی کافی مشکلات سے گزر رہے ہیں انڈین آرمی کی طرف سے. جی بالکل, بہت وہاں پہ سب لوگوں کے لیے ہی وہاں پہ مشکل ہے اس وقت, کیونکہ میڈیکل ایمرجنسیز ان ایوری ہاسپٹل ان آکیپائڈ جموں اینڈ کشمیر. وہاں پہ ایک بیڈ کے اوپر 3 زخمی لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, اور وہاں پہ جس طرح آپ سب جانتے ہیں جو امیجز آتے ہیں پیلٹ ویپنز کے جو وکٹمز ہیں وہ 1000 سے اوپر تعداد ہو گئی ہے, اور وہ چھلنی ہوئے پڑے ہوتے ہیں ہاسپٹلس کے اندر. اور جو ڈاکٹرز بھی ان کے علاج کر رہے ہیں ان میں سے 2 آف دا ڈاکٹرز, ان کی بھی آنکھوں میں انہوں نے آرمی نے پیلٹ فائر کر دیا اور اسپرے کر دیا, وہ بھی بلائنڈ ہو گئے. ان کا بھی وہاں پہ
मतलब हॉस्पिटल्स के अंदर भी कोई सिक्योरिटी नहीं है, एम्बुलेंसेस भी अटैक हो रही हैं जी, हर लिहाज से ये तो कोई क़यामत है वहाँ पे इस वक्त जी। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का, लेकिन न्यूज़ वाइज का खत्म होता है। हमसे रब्ता करना चाहें तो फेसबुक और ट्विटर हाजिर है, लेकिन जाने से पहले ज़रूर देखिए ये मकनातीसी बच्चा, बहुत कमाल की चीज़ है। खुदा हाफिज़। बोस्निया से ताल्लुक रखने वाला 5 साला अरमान है असली दुनिया का मैग्नीटो। क्योंकि अरमान मैग्नीटो की तरह धात से बनी चीजों को अपनी तरफ खींचता है। चमचे, कांटे, सिक्के, कुछ भी हो, अरमान का जिस्म मकनातीस की तरह इन्हें अपने ऊपर चस्पा कर लेता है। ताहम डॉक्टर अभी तक इसकी वजह ढूंढने में नाकाम रहे हैं। अरमान के वालिदैन का कहना है कि अरमान वैसे तो सेहतमंद है, लेकिन इसका जिस्म मकनातीस की तरह क्यों है ये उन्हें भी नहीं मालूम। तो क्या अरमान भी कहीं सुपर हीरो तो नहीं?